अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं आपकी खिदमत में एक नई किताब के साथ हाज़िर हुआ हूँ। किताब का उन्वान है सिपाही से डिप्टी कमिश्नर तक। अब्दुल गफूर चौधरी इसके मुसन्निफ़ हैं। किताब का सब टाइटल इनकी अपनी ये सवाने हयात है, खुद नविश्त सवाने हयात। चौधरी साहब ने बड़ी मोहब्बत से अपने सिग्नेचर के साथ ये किताब मुझे पेश की। मैं आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ चौधरी साहब। किताब जो है वो पढ़ने से ताल्लुक़ रखती है। अब्दुल गफूर चौधरी इन्होंने शुरू में अपना तारुफ पेश किया। ज़िला कसूर के एक छोटे से गांव के रहने वाले, प्राइमरी स्कूल भी इनके गांव से दूर था और ये 6 किलोमीटर का एक तरफ का सफ़र करके स्कूल में जाया करते। वालिदैन बस वाजबी से पढ़े लिखे थे। इन्होंने मेहनत से अपनी ज़िंदगी बनाई और फ़ौज में सिपाही भर्ती होने से ज़िंदगी के सफ़र का आगाज़ किया और फिर डिप्टी कमिश्नर के ओहदे तक पहुँचे। मुख्तलिफ़ महकमों में काम किया, PCS अफसर थे। इन्होंने अपनी ज़िंदगी की दास्तान इसमें लिखी है। मेरे आपके लिए सीखने का बहुत अच्छा मौका है। ख़ुद इन्होंने जो पेशे लफ्ज़ के तौर पर लिखा उसमें से मैं आपके सामने कुछ पेश करता हूँ। इसमें उन्होंने गर्ज़ व गायत बयान की है इस किताब को लिखने की। इसमें ज़रा भर भी शक व शुबा की गुंजाइश नहीं कि कामयाबी मेहनत का दूसरा नाम है। हर कामयाबी का खुरा मेहनत के घर से होकर जाता है। जो शख्स मेहनत से जी चुराता है वो कभी कामयाब नहीं होता। तारीख़ आलम पर नज़र दौड़ाने से ये हकीकत अयां होती है कि दुनिया में जितने लोगों ने भी कामयाबी की मनाज़िल तय की वो सब के सब मेहनती थे। हड हरामी और काम चोरी इन्हें छू कर भी नहीं गुजरी थी। उन्होंने लहद से महद तक मेहनत को ही अपना ओढ़ना बिछौना बनाए रखा और बनी नौ इंसानी की खिदमत का फरीज़ा कमा हक़्क़ुहू सर अंजाम दिया। उन्होंने साबित किया कि दुनिया में कुछ भी नामुमकिन नहीं है। अगर कोई शख्स कुछ कर गुजरने का इरादा कर ले, उसके लिए नेक नीति से मेहनत भी करे तो खालिक़े कायनात की मदद उसके शामिल हाल हो जाती है और नामुमकिनात भी मुमकिनात में तब्दील होती नज़र आती हैं। बकौल शायर मशरक़ हज़रत अल्लामा मोहम्मद इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह, फ़ज़ाए बद्र पैदा कर फ़रिश्ते तेरी नुसरत को, उतर सकते हैं गर्दों से कतार अंदर कतार अब भी। आगे जाके मुसन्निफ़ लिखते हैं कि इस किताब को लिखने का दूसरा मकसद अपने क़ारीन को ये बावर कराना मकसूद है कि आप फ़र्श वालों के लिए आसानियाँ पैदा करें तो अर्श वाला आपके लिए आसानियाँ पैदा करेगा। रब्बे कायनात की तरफ से आपकी मदद के लिए ऐसे ऐसे गैबी दरवाज़े खुल जाएंगे जिनके बारे में आपने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा। मैंने अपनी अमली ज़िंदगी में बारहा ऐसा होते हुए देखा, जिसकी चंद मिसालें इस किताब के औराक में भी महफूज कर दी गई हैं। मेरा मानना ये है कि अगर आपके वालिदैन आप पर खुश हैं, वो आपके लिए दुआ करें या ना करें, रब्बे ज़ुल जलाल की गैबी ताकत आपके साथ हो जाती है। और अगर वो आपके लिए हाथ उठाकर दुआ करें तो ये सोने पर सुहागा है। और अगर आप साहिब इक़्तिदार हैं, साहिब इख्तियार हैं और किसी का भला या बुरा करने की ताकत रखते हैं, तो अगर आप किसी गरीब, मस्कीन, बेसहारा, लाचार, मजबूर व मक़हूर, ज़रूरतमंद और मज़लूम के साथ इंसाफ कर देते हैं, उसके काम आ जाते हैं, उसकी मदद कर देते हैं, तो ऐसे शख्स की दुआ में बहुत असर होता है। वो खुदा के यहाँ कभी भी नामकबूल नहीं होती। खुदा के यहाँ देर हो सकती है, अंधेर नहीं। कोशिश करें कि ऐसे लोगों की दुआएं लें, उनके लिए आसानियाँ पैदा करके, उनके काम करके, उनसे हमदर्दी करके, और कुछ नहीं कर सकते तो उनके लिए चंद हमदर्दी के बोल बोल कर फिर देखना अर्श वाले की फ़र्श पर मेहरबानियाँ आप पर कितनी मेहरबान होती हैं। ये किताब अपनी पैदाइश से लेकर मौजूदा दौर तक की उनकी आबीती है। इस किताब में उन्होंने बयान किया है कि कितनी मुश्किल से उन्होंने अपनी पढ़ाई मुकम्मल की और अभी उन्होंने मैट्रिक ही किया था तो उनके ऊपर
قتل کے ایک جھوٹی FIR کاٹ دی گئی اور وہ اپنے گاؤں سے فرار ہو گئے پر جا کے آرمی میں ملازمت حاصل کر لی۔ اپنی زندگی کی محنت کے بارے میں بتاتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح سے BA کیا، کتنے MA اور LLB کیا، کتنی محنت اور ایمانداری سے کام کیا، اور CSS اور PCS کے امتحان میں پیش ہوئے اور پہلی دفعہ کامیابی نہ ملنے پر بھی مایوس نہیں ہوئے اور انہوں نے سلسلہ جاری رکھا اور دوسری کوشش پر وہ PCS افسر بن سکے۔ اپنی زندگی کی کہانی بیان کرتے ہوئے انہوں نے بہت سے مافیاز کا ذکر کیا کہ سرکاری افسر ہوتے ہوئے کہاں کہاں انہیں مشکلات پیش آئیں، کیسے کیسے ان کے سامنے مختلف لوگ آئے، جیسے مثال کے طور پر سیاستدانوں کے ساتھ ان کا تجربہ اچھا نہیں رہا۔ انہوں نے یہ بتایا جگہ جگہ پہ مثالیں دے کے کہ کس طرح سے سیاستدان جو ہیں وہ کرپشن کی سرپرستی کرتے رہے۔ اسی طرح سے ان کے جو ساتھی، ان کے جو کلیگز تھے بیوروکریسی میں، وہ چاہے بڑے افسر ہوں یا چاہے چھوٹے کلرک لیول کے لوگ ہوں، کس طرح سے کرپشن میں لتھڑے ہوئے تھے۔ اور اسی طرح کبھی تاجر کی شکل میں، کبھی صحافی کی شکل میں، یا معاشرے کے جو اور لوگ ہیں ان شکلوں میں ان کو مختلف مافیاز کے ساتھ سابقہ پڑا۔ اس دوران ان کی جو ایمانداری ہے، کس طرح سے اس ایمانداری نے ان کی مدد کی، کس طرح سے ایمانداری نے ان کو آزمائش میں ڈالا۔ لیکن ان ساری برائیوں اور خامیوں کے باوجود انہوں نے جگہ جگہ یہ ذکر کیا کہ پاکستانی معاشرے میں اچھے لوگ بھی موجود ہیں۔ انہوں نے بڑا تفصیلی واقعہ لکھا کہ کس طرح سے ان کے اوپر نیب کا ایک کیس بن گیا اور انہیں حوالات میں گزارنے پڑے کچھ دن، اور پھر نیب کی عدالتوں سے وہ کس طرح سے بری ہوئے اور کس طرح سے ایماندار افسروں نے ان کی مدد کی۔ یہ ایک کہانی ہے پاکستان کی سوسائٹی کی، پاکستان کی بیوروکریسی کے ایک اہم افسر کی داستان سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان میں معاملات کس طرح سے چل رہے ہیں، ایمانداری کتنی ہے، بے ایمانی کتنی ہے، کرپشن کتنی ہے، کرپشن کو روکنے کے لیے کیا کوششیں ہو رہی ہیں، ایک ایماندار افسر اپنی زندگی کس طرح سے ایک مشکل کے ساتھ اس سسٹم کو ٹھیک کرنے کی کوشش میں گزارتا ہے اور کس حد تک وہ اس سسٹم کو ٹھیک کر پاتا ہے۔ اور سب سے آخر میں انہوں نے ایک اور کام بھی کیا، اس کتاب میں ایک چیپٹر بنایا کہ CSS اور PCS کی تیاری کرنے والے، سول سروس کی تیاری کرنے والے جو امیدوار ہیں ان کے لیے انہوں نے گائیڈ لائن فراہم کی ہے کہ کس طرح وہ اپنی تیاری کریں۔ اور چودھری عبدالغفور نے اپنی زندگی میں ایجوکیشن کو خاص طور پہ اہمیت دی اور اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ایجوکیشن کا ایک ادارہ کھولا ہوا ہے لاہور میں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے پاس چونکہ LLB کی ڈگری بھی تھی اور جوڈیشل افسر کا ایک تجربہ بھی تھا، تو انہوں نے وکالت کے پیشے کو بھی اپنایا ہوا ہے۔ گویا کہ عبدالغفور چودھری کی زندگی ایک مثال ہے ہمارے نوجوانوں کے لیے جو پاکستان کے معاشرے سے بہت جلد مایوس ہو جاتے ہیں، کہ اس معاشرے کے اندر رہ کے بھی آپ ایمانداری سے اپنا کام کر سکتے ہیں اور آزمائشوں کے باوجود بھی آپ ترقی بھی حاصل کر سکتے ہیں اور اپنی زندگی بہت خوشگوار طریقے سے گزار بھی سکتے ہیں۔ آپ کو جب اطمینان قلب محسوس ہوتا ہے تو آپ سمجھتے ہیں، اور یہی کامیابی کی داستان جو ہے انہوں نے اس کتاب میں شامل کی ہے۔ یہ اس کتاب کا دوسرا ایڈیشن ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کتاب کی بہت مانگ ہے۔ میں اپنے نوجوانوں کو یہ کہوں گا کہ اس کتاب کو آپ لوگ ضرور پڑھیے۔